अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हमें यहाँ से पढ़ना है आज मुंशी जी से। पेज नंबर 52 है ये। मुंशी जी भाई आज एक कोठी देखी है, अच्छी खासी है, बजाय इसकी कि ज़मीन खरीदने जाए फिर इस पर इमारत बने। मेरा ख्याल है तो अगर ये कोठी मिल जाए तो सबसे अच्छा है। मुंशी जी अपनी बीवी से कहते हुए कि ये कह रहे हैं कि मुझे ये इरादा है, मुझे ज़मीन के बजाय अगर कोठी मिल जाती मेरे लिए सबसे अच्छा रहेगा। बीवी बोली, तो कौन ले रहा है वो कोठी? बीवी ने जवाब उनसे पूछा कि कोठी कौन ले रहे हैं। बीवी अपने पति से पूछ रही, मुंशी जी की बीवी थी ये। मुंशी जी फिर वही, अरे साहिब मेरा ही इरादा है, और कौन लेता? मुंशी जी बोले कि मेरा ही इरादा है इस कोठी को खरीदने का। बीवी बात काट कर, मुझे ये शेख चलियों की सी बातें अच्छी नहीं लगती। बीवी को बहुत गुस्सा आया। उन्होंने इनको पति को बोला कि मुझे इन बातों पे मुझे विश्वास नहीं है, मुझे आपकी बातें अच्छी नहीं लग रही है। मुंशी जी, शेख चलियों की सी बातें, तुम तो हो बेवकूफ़ जब इस कोठी में जाकर बैठोगी रानी साहिबा बनकर। मुंशी जी अपनी बीवी से कहते हुए कि अगर इस टाइम आप मुझे बोलती हो कि आपकी बातों पर मुझे विश्वास नहीं है, कल जब आप उस कोठी में जाओगी तो आप साहिबा बन के वहाँ पे रह रहोगी। सलीम, आखिर मालूम तो हो कि किस्सा क्या है। सलीम जो तीसरा बंदा है वो कहने लगे उनसे कि असली जो माजरा है वो क्या है, यानी आप अपनी वाकई खरीद रहे कोठी, क्या वाकई आप इस कोठी को खरीद रहे हो? मुंशी जी, हाँ भाई, ख्याल तो है मेरा, आज एक हफ्ते से इस चक्कर में था। मुंशी जी, उनने जवाब दिया, जी हाँ, कि मुझे इसी ही ख्याल था पिछले हफ्ते से ही। बीवी बात काट कर, सलीम ज़रा उनसे पहले ये पूछो कि रुपया कहाँ है। अब बीवी सलीम से मुखातिब होकर कह रही है कि ज़रा सलीम उनसे पूछिए आप कि उनके पास पैसे है। मुंशी जी फिर वही, अरे साहिब रुपये की क्या बात है, हाँ मगर मैं पूछता हूँ कि अगर इस वक्त एकदम से छप्पर फट पड़े तो आखिर क्या होगा? हम तो उन अपने इंतज़ाम से रहे हैं, यानी कि मैं इस चीज़ का इंतज़ाम कर रहा हूँ कि आपको क्या टेंशन इस चीज़ की, हो सकता है मुझे अल्लाह ताला छप्पर फाड़ के दे ही देगा। सलीम, आखिर ये मामा क्या है, मैं तो खुद हैरान हूँ। सलीम खुद परेशान इस चीज़ से हुआ। बीवी, अच्छा तुम ख्याली पुलाव तुम पकाते जाओ, मगर मैं तो हांडी देखूं। ख्याली पुलाव बोलते हैं वो चीज़ जो हासिल नहीं हुई हो, इसके हासिल होने का बेबुनियाद यकीन करके बेखुद बेमकसद खुशी मनाना। मुंशी जी, जाओ मेरा क्या है, मगर बाद में तुम ही कहोगे कि किसी सलाह मशवरे में शरीक नहीं किया। मैं तो यही कहता हूँ कि तुम भी चल कर कोठी देख कर लेते, मगर खैर अब कल परसों तक मोटर पर चल कर देख लेना। मुंशी जी को बहुत गुस्सा आया इस बीवी की बात पे। उनने बीवी को बोला, मैंने आपसे नहीं पूछा तो, लेकिन आप कल ये मुझे ज़रूर पूछोगे कि आपने मुझसे मशवरा नहीं लिया है, इसलिए मैंने आपसे ये पूछा। कल तक जब आपको मैं मोटर पर बिठाकर आपको वहाँ ले जाऊँ कोठी दिखाने के लिए, तब आप मुझे बोलोगी। बीवी, मोटर पर नहीं हवाई जहाज़ पर। बीवी को फिर से गुस्सा आया। बीवी कह रही है कि मुझे मोटर पर नहीं जाना, मुझे जाना है हवाई जहाज़ में वहाँ कोठी देखने के लिए। मुंशी जी, क्या माने, यानी तुम हर बात गलत समझती हो, आखिर मैं क्या घास खा गया हूँ? मुंशी जी अपनी बीवी से कहते हुए कि क्या आप मुझे हर बात पे गलत समझती हो? सलीम, यानी ये सचमुच की सड़कों पर चलने वाली मोटर? सलीम ने बोला, ना सचमुच चलने वाली मोटर की बात चल रही है। मुंशी जी, भाई अजीब अहमक हो तुम भी, और नहीं क्या कोखदार बच्चों का खिलौना। मुंशी जी ने बोला कि आप मुझे पागल बिल्कुल समझती हो, मैं इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ जो आप मुझे बच्चों का खिलौना समझती हो। बीवी, ए तो वो क्या जाने, तुम भी तो पहेलियाँ बुझाते हो। बीवी ने फिर से बोला कि आप अजीब सी बातें कर रही हो, कुछ जो इनकी बस की बात या समझ की बात नहीं है। सलीम, तो फिर यही मोटर ले जाएगा। सलीम ने बोला, फिर यही मोटर ले जाओ। मुंशी जी, और क्या रहा रुपये का सवाल, वो तो छप्पड़ फाड़ कर देता है। मुंशी जी ने बोला कि अब सवाल रहा रुपयों का। अब इनके पास बंगला भी आया, मोटर भी आए, अब रहा पैसों का सवाल। 5 साल तक कलवा को कौन नहीं जानता कि साई था, मगर अब सेठ के लोग मिलकर बना हुआ। ये अपने आप को तसल्ली हुई कहते हैं कि एक आदमी जिसका नाम कलवा था,
کہ اس کو کوئی نہیں جانتا اس سے پہلے، جب اس کو وہ امیر بن گئے تو اب سب لوگ اس کو جانتے ہیں۔ کیا ہم اسی سے بھی اس سے بھی گئے گزرے ہوئے ہیں؟ کیا ہم کلو سے بھی گئے گزرے ہیں؟ وہ ہم سے اتنا قریب تھا، وہ اب ہم سے آگے چلا گیا کہ ہم ان سے گئے گزرے کیا ہے؟ سلیم مگر میری عقل حیران ہے کہ آج یہاں یہ باتیں کیسی ہو رہی ہے۔ سلیم نے ان کو بولا کہ میں بالکل پریشان ہوں آپ کی ان باتوں سے۔ منشی جی پھر وہی، ارے صاحب میں پوچھتا ہوں کہ کیا ناممکن ہے؟ منشی جی نے بولا کوئی بات ناممکن نہیں ہے، اور کیا یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کلوا کے سائے کی طرح میرا حالت بھی بدل جائے۔ یعنی کہ مجھے یہ بھی ذہن میں ہے کہ جس طرح کلو کی زندگی جو ہے وہ بدل گئی ہے، اس طرح میری زندگی بھی بدل جائے گی۔ سلیم مگر آج آپ کو یہ خیال کیسے آیا؟ سلیم نے ان سے پوچھا کہ آپ کو یہ خیال کیسے آیا؟ منشی جی بھائی بات یہ ہے کہ میں نے یہ بھی لاٹری کا ٹکٹ لیا ہے۔ یعنی دراصل بات یہ تھی کہ منشی جی نے وہ لاٹری کا ٹکٹ خریدا تھا۔ سلیم لاٹری کا ٹکٹ؟ منشی جی یعنی تم بھی ہنس رہے ہو؟ خدا کرے ابھی تھوڑی دیر میں مجھ کو تم دونوں دیور باوج پر ہنسا پڑے۔ میرے سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر اس میں ہنسنے کی کون سی بات ہے۔ ان کو منشی جی کو بہت غصہ آیا اس بات کے، جب سلیم نے بھی یہی سوال کیا، ان کی بیوی نے بھی یہی سوال کیا، تو دونوں کے بات پہ ان کو غصہ آیا منشی جی کو۔ اب یہ کہتے خدا کرے کہ آپ دیور باوج جو ہے، باوج بولتے ہیں بھابھی کو، دیور بولتے ہیں چھوٹے بھائی کو، پتی کے بھائی کو بولتے ہیں دیور۔ انہوں نے اس بات کی کہ ان دونوں پہ بہت غصہ ہے ان کو۔ انہوں نے بولا کاش میرا جو یہ ہے نصیب کھل جائے ابھی۔ سلیم بھائی صاحب ہنسنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ ہوائی منصوبے ہی گویا۔ یعنی سلیم نے بولا کہ ہنسنے والی بات نہیں ہے، دراصل یہ بات ہے کہ بالکل یہ جو آپ منصوبے بناتے ہو بالکل ہوائی منصوبے ہیں یہ۔ منشی جی میاں دنیا امید پر قائم ہے، تم چلے ہو وہاں سے منصوبے لے کر، اور جو اسی بہانے سے میری قسمت جاگ اٹھی تو۔ بیوی یہ تو کون کہتا ہے کہ مگر تم اس طرح کی باتیں کر رہے ہو جیسے دولت مل ہی تو گئی ہے۔ بیوی نے پھر سے ایک بار اپنے پتی سے وار کیا کہ بولا کہ آپ ایسے کہہ رہے ہو جیسے بالکل آپ کے ہاتھ میں سب کچھ اس ٹائم، اس طرح آپ بولتے ہیں کبھی میں نے کوٹھی خریدی، کبھی میں نے سائیکل خریدا، کبھی میں نے بنگلہ خریدا، بالکل جیسے آپ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اس لیے آپ کی بات میں مجھے ہنسی آ رہی ہے۔ یعنی اگر میں کچھ معلوم حاصل کر رہا ہوں تاکہ ضرورت کے وقت بالکل کوڑا ثابت نہ ہو، یہ تو بھی گویا حماقت ہے۔ منشی بولتے ہیں کہ میں اس لیے پہلے یہ سب کچھ پلان بنا رہا ہوں کہ جب مجھے پیسے آئیں گے اس ٹائم مجھے یہ دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے کہ مجھے کیا کرنا ہے اس ٹائم، اس لیے میں پہلے منصوبے بنتا ہوں، بعد میں جب پیسے آئیں گے اس ٹائم سب کچھ میں نے پہلے ہی کر کے رکھا ہوگا، اس ٹائم مجھے کوئی کسی چیز کی دقت نہیں ہوگی۔ سلیم بھائی صاحب خدا کرے آپ ہی کو انعام مل جائے، مگر لاٹری کے انعام کی امید پر اس طرح انتظام کرتے ہوئے میں نے آپ ہی کو دیکھا۔ سلیم نے اس کو بولا منشی جی کو کہ بھائی مجھے آپ ہی پہ یہ اس لیے عجیب کچھ لگ رہا تھا کہ میں نے آپ ہی کو یہ دکھا، اس پہ امید کرتے ہوئے کہ مجھے لاٹری کا ٹکٹ آئے گا اور میں یہ سب کچھ لے جاؤں گا۔ منشی جی انتظام تو میں نے آخر کون سا انتظام کیا ہے، یہی نہ کہ کوٹھی اپنی نظر میں ہے اور موٹر کے لیے فیصلہ کر لیا۔ اب منشی جی بولتے ہیں سلیم کو کہ میں نے کوئی انتظام ابھی تک نہیں کیا، لیکن ایک کام کیا، میں نے کوٹھی کو نظر میں رکھا ہے اور موٹر سائیکل کا فیصلہ کیا ہے، جس میں اپنی بیوی کو بٹھا کے وہاں کوٹھی کو دکھانے کے لیے جا رہے ہیں وہ دونوں۔ آپ ہی صاحب زادے اس کو انتظام نہیں دور اندیشی کہتے ہیں، میں انتظام نہیں کر رہا ہوں، اس کو بولتے ہیں دور اندیشی، ٹھیک ہے؟ میرے ذہن ہی میں انعام پانے کے بعد کہ تمام اسکیم موجود ہے تاکہ اس وقت کچھ نہ سوچنا پڑا۔ منشی بولتے کہ مجھے یہ سوچ نہیں تھا کہ میں اس کو کچھ